माशाल्लाह मेरा डेली इस रोड से गुजरना होता है। ये रोड से असर के बाद जब भी मेरी शूटिंग होती है तो यहाँ पर मैं मेरा कैमरा अगर आप लोगों को नजरें दिखा सके, मैं जब भी असर के बाद ड्यूटी से ऑफिस से इस रास्ते से आता हूँ तो डेली कुछ महीने से मुझे ये बंदा नजर आ रहा है। ये उसकी गाड़ी खड़ी है, बाद में जब ये चला जाते हैं बहुत सारे परिंदे यहाँ पर उड़ने नजर आते हैं मुझे, क्योंकि पीछे मेरे ये अकोमोडेशन है। तो आज मैं जरूर मालूम करना चाहूंगा कोई खास बात तो जरूर है, कुछ जरूर कोई खास बात है यहाँ पर। KSA से ये परदेसी भाई यहाँ पर ये परिंदों के साथ इसकी कौन सी ऐसी वालिहाना मोहब्बत है, क्या करता है, जरूर मालूम करना चाहूंगा। अगर आप लोग भी मालूम करना चाहते हो तो हमारे साथ आइए। जी बिल्कुल, आज जरूर मालूम करेंगे कि ये बंदा सामने जो हमें नजर आ रहा है, हम चलते हैं इस भाई की तरफ, मालूम करना चाहते हैं कि ये भाई क्या कर रहे हैं। ओए ओए, रास्ता बहुत कठिन है। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्त, कैसे हो, क्या हाल है? कैमरा क्या अंक आपको देख रहे हैं, मैं तो नहीं करेंगे आप? नहीं नहीं, क्या हाल है, कैसे हो, ठीक हो, खैरियत? बिल्कुल ठीक हो। पश्तून तो नहीं हो? नहीं, पश्तून है। माशाल्लाह, वाह वाह वाह, संगे कुर्बान, जोड़े खैर दे, अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाल हो। उसे एज अ सोशल वर्कर खपाकी है, खुबाना था कैमरा स्टार्ट दे ना वाले खपाकी। वाओ माशाल्लाह, ये पानी के डब्बे। इकबाल खान ता सरा दे खपलुम का लग रहा था खे आइनुद्दीन, माशाल्लाह कम से सरा ताल्लुक सताई वजीरिस्तान, माशाल्लाह। संग छि बस अलतार रवानी तस्ता सु बस उनी ला मर गए उठुल पमंडा मंडा राशी ओ तस वत संग रिज क्वा छवे पागी बंद लगेशी। गुड, माशाल्लाह। मतलब सुम रिज़्क चलता से की गा टुटुल दल तरावड़े ख्याल दिसंगरागलो पसिन की दादा सोच दिसंगरागलो बहु बल्कि मुखडीर खलक कतली दी टिक शु खुदाई खिदमतगरान सोच खुदुम रे खस्ता कम चिता सो अरेंजमेंट करे दे कम तासु कतई शै दा उबो ते खपल से जुड़ करे दे दा उबम तासु रटा कोई दा उबा जबरा जमत के मींस को दियावे ना दा ड्रिप उतले मासर आर वा डक हे शिवी दालता। गुड, दा के पेरा सचन की का वा यार दोस्त रागे दा सहने ओली तो चखली खुशहाल माशाल्लाह पदी परदेश की मुसफरे के तस वक्त रवई और रोटे के लग टाइम दरता मिला और शगा दो खिदम मरगान खिदमत व कई मतलब तस गले छि ददु ददी बेजुबान मखलूक दो आगान तस दरपसी विन यकीनन कजमा प्लस के मखबदत गोल्ड मेडल वर कोलो को लिहाजा सोशल मीडिया यू नेटवर्क मुंगसरा दे ददी पजरी सर दद हद छि मुंग द अप्रिशिएट को और दुनिया ता मुंग यो मैसेज वर को
چی هر سړی خپل ځان لپاره هر سړی ژوند تیرولی شي ژوند هغه دی چې د نورو دپاره تیر کړی شي اگر چې بیا یو داسې مخلوق چې هغه بې زبانه دی چې هغه ته مرغې ویلی کېږي بې زبانه مخلوق دی یقینا دا د رزق د الله طرفه دی خو دی ول الله پاک ذریعه ګرځولی دی خلک روټې وخوري بهر یې غورځوي ډېر خلک مونږ کتلي دي خو بیا د ده چې کوم سیسټم دی د کوم ارینجمنټ یې کړی دی کرپیټونه یې خور کړي دي په کرپیټونو باندې ښایسته او بتلي او دا لوښې احساس کړي دي په دوی کې ول اوبه اچوي اوبه ورکوي او زه به دومره ووایم چې پیغمبر علیه السلام ارشاد مفهوم دی خیر الناس من ينفع الناس پیغمبر علیه السلام حدیث شریف مفهوم داسې ده چې خلکو کې تاسو کې بهترین خلک هغه دي چې هغه نورو ته یعنې د الله پاک مخلوق ته نفع ورکي لمونځ او دس عبادات دا په خپل ځای خو په زړه کې یو رحم پکار دی د دوته چې الله پاک کوم احساسات او احساسات ورکړي دي اقبال صاحب فرمایي درد دل کے واسطے پیدا کیا انسانوں کو درد دل کے واسطے پیدا کیا انسانوں کو ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تے کرو دیا وہ پزل کی درد پکار دے دلا پاک مخلوق او تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی یہ گوہر ملتا نہیں بادشاہوں کے خزینوں میں زبردست عین الدین بھائی ماسرا یقین الفاظ رشتہ ستاسو شکریہ ڈیرا مانانا بس دستہ سو ڈیرا شکریہ چتو سے دل تک راغ لے دے بجو آواز او چت کڑو قربان انشاءاللہ او بالکل نشاتا ستاسو کپڑے دا میٹرو کی ہوئے کنا تاسو دا میٹرو دا مخمخ کرو نشاتا گارڈن نہ دی پارک بالکل دی پارک گارڈن سرا زما اکومڈیشن دے اس کو میز زڑ چر گشو انشاءاللہ اس رنا خلاص دے چرتا شی او ان شاء الله زمو ټول تاون به تاسو سره روزانه زبم په د خیر کار کې بدر سره زم شریک وم ډیر مننه ثانک یو او رزی لغون ته بهر انتظار کوم مرغه به کله رزی ده اوس کله شو مرغه چې زته آلته بس راسي یو ملت انتظار وکړو دلته به مرغه راسي ډیر مننه اوسه زور ور پسې راوړو شو Oh.